अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपको बताऊंगी 2020 के शुरू में ही बहुत बड़ा चांद ग्रहण लगने वाला है, जो 10 जनवरी से शुरू होगा और इसका अख्ताम 11 जनवरी तक चलेगा। ये ग्रहण मुख्तलिफ ममालिक में असर करेगा, जिनमें पाकिस्तान, हिंदुस्तान, इंडोनेशिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया, यूनान, बेल्जियम, मिस्र, इटली, तुर्की, स्पेन, बरतानिया और बांग्लादेश पर भी अपना असर करेगा। याद रखें, ये ग्रहण बुर्ज सरतान पे बहुत ही बुरे असरात इम्कानात लेकर हाजिर होगा। याद रखें, ये ग्रहण बुर्ज सरतान की लय्यत को लग रहा है। सबसे ज्यादा मुतासिर बुर्ज सरतान वाले होंगे और बुर्ज सरतान वाले कोशिश करें कि वो चांद की रोशनी से दूर रहें और अपने हाथों से आग ना जलाएं और ग्रहण के वक्त अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र व ज़कार करें। ये ग्रहण कब लगेगा और इसका टाइम क्या होगा, इसके बारे में जानने के लिए मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुँच सके। जज़ाकल्लाह। सामाईन, ग्रहण के वक्त आपने अल्लाह के नामों का जिक्र करना है। जब चांद को ग्रहण लग जाएगा तो आपने या अल्लाहु, या गफ्फारु, या रज़्ज़ाकु, या रहीमु, या करीमु 108 मरतबा आपने अल्लाह के इन नामों को पढ़ना है और इसके अव्वल आखिर आपने 3-3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है। इस अमल की बरकत से अल्लाह पाक बुर्ज सरतान वालों को अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखेगा और इनसे तमाम मुश्किलात को उठा लेगा। इसके अलावा ये जिक्र हर इंसान, हर शख्स कर सकता है, क्योंकि ये अमल, ये जिक्र, ये वजीफा अल्लाह के सिफाती नामों का वजीफा है और अल्लाह के सिफाती नाम तो वैसे भी बहुत ताकतवर और पावरफुल होते हैं, इसलिए ये जिक्र हर इंसान कर सकता है और खास तौर पर ये जिक्र बुर्ज सरतान वाले लोग जरूर करें। इस अमल की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम मुश्किलात को, तमाम मुसीबतों को आसान फरमाएगा और आपकी खुद अल्लाह तबारक व तआला मदद फरमाएगा। इसलिए चांद ग्रहण के दौरान आप अल्लाह के नामों का वजीफा जरूर करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। अगर आप ग्रहण के दौरान अल्लाह के नामों का वजीफा करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला आपको हर तरह के नुकसान से महफूज रखेगा और आप पर अपना फजलो करम जरूर फरमाएगा, आपको अपनी रहमत के साए तले रखेगा और आप खुशहाल रहेंगे। आपकी जिंदगी में आने वाली तमाम मुसीबतों को, तमाम मुश्किलात को अल्लाह तबारक व तआला आपसे दूर रखेगा। इसलिए आप इस अमल को जरूर करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। इसके साथ मैं आपको एक बात और बताती चलूं, बुर्ज सरतान वाले चांद ग्रहण वाले दिन किसी हरी चीज का सदका जरूर करें। इनके लिए जमुर्द, अलमास पत्थर बेहतर साबित होगा। बुर्ज सरतान वाले लोग किसी हरी चीज का सदका जरूर दें, मसलन अमरूद, कद्दू, पालक, धनिया वगैरह इस तरह की अशिया का सदका जरूर करें। जितना आप अफोर्ड कर सकते हैं आप सदका खैरात जरूर करें। अगर किसी हरी चीज का आप सदका नहीं कर सकते तो गोश्त, अंडा या पैसे का सदका जरूर करें। इसके अलावा ये ग्रहण हर शख्स पर असर कर सकता है। सबको चाहिए कि किसी न किसी चीज का सदका जरूर करें, अल्लाह के नामों का विर्द करते रहें। इस ग्रहण के दौरान आप अल्लाह से जो भी मांगेंगे अल्लाह तबारक व तआला आपको जरूर अता फरमाएगा। चांद ग्रहण के दौरान गर्म अशिया खाने पीने से हर शख्स परहेज करे और आग से दूर रहें। जो मेरी माएँ बहनें उम्मीद से हैं यानी प्रेग्नेंट हैं, वो अपने हाथों में छुरी, कैंची ना लें और ना कोई ऐसा काम करें जिसमें छुरी, कैंची या सुई का इस्तेमाल हो। इसके अलावा आग से भी दूर रहें, किसी कमरे में रहें, किचन में काम वगैरह ना करें, अपने घर के अंदर चक्कर लगाती रहें और तमाम काम करने से परहेज करें। अगर वो कोई काम करेंगी तो उनके बच्चे पर बुरे असरात मुरत्तब हो सकते हैं, इसलिए हामला औरत ना छुरी इस्तेमाल करे, ना कैंची, सुई बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करे। हामला औरतें किसी चीज का सदका जरूर करें, यानी अंडा, जिंदा मुर्गी, बड़ा गोश्त या पैसे और बकरे की सिरी वगैरह का सदका जरूर करें। जितना आप सदका दे सकें आप सदका जरूर करें।
صدقہ ہزار بلاؤں کو ٹالتا ہے اور تمام مشکلات کو ختم کرتا ہے، اس لیے صدقہ ضرور کریں اور کوشش کریں کہ حاملہ عورتیں یہ گرہن کے دوران چاند کی روشنی سے دور رہیں، چاند کی روشنی ان کے جسم پر نہ پڑے، کھٹی اور تیکھی چیزوں سے پرہیز کریں، گرہن کے دوران کسی قسم کی کھٹی یا تیکھی چیز نہ کھائیں، اور گرہن کے وقت اللہ تبارک و تعالی کا ذکر ضرور کریں، جو بھی آپ کو کلمات آتے ہیں ان کا ورد کرتے رہیں، یا جو میں نے آپ کو اللہ کے نام بتائے ہیں ان کا ورد کرتے رہیں۔ اللہ کے جو میں نے آپ کو نام بتائے ہیں میں پھر ایک دفعہ ذکر کرتی ہوں، یا اللہ، یا غفار، یا رزاق، یا رحیم، یا کریم کا ورد کرتے رہیں، تاکہ اللہ پاک آپ پر اپنا فضل و کرم فرمائے اور آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ پاکستانی وقت کے حساب سے یہ گرہن 10 جنوری 2020 جمعہ کے دن رات 10:06 سے شروع ہوگا، جو اپنے عروج کو 11 جنوری 12:11 تک پہنچے گا، اور اس کے اہل کا اختتام 2:14 تک جائے گا۔ سامعین، چاند گرہن ہو یا سورج گرہن کبھی بھی اکیلے نہیں آتے، یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ آتے ہیں، ان میں صرف 15 دن کا ڈسٹینس ہوتا ہے، یہ ایک دوسرے کے 15 دن پہلے یا 15 دن بعد نمودار ہوتے ہیں۔ 26 دسمبر 2019 کو سورج گرہن لگا تھا، اس کے بالکل 15 دن بعد 10 جنوری 2020 کو چاند گرہن ہونے والا ہے۔ سامعین، چاند گرہن کا جو میگنیٹیوڈ ہے وہ -0.116 ہوگا، اور اس کا ٹوٹل ڈیوریشن جو اس کا دورانیہ ہے وہ ہے 4 گھنٹے سے لے کر 5 منٹ تک، یعنی چاند گرہن 4 گھنٹے اور 5 منٹ تک ہوگا۔ 2020 10 جنوری سے لے کر 11 جنوری کی درمیانی شب کو ہوگا۔ یہ گرہن 10 جنوری کو 10:06 سے شروع ہوگا اور 11 جنوری کو 2:14 تک رہے گا، یعنی یہ گرہن 11 جنوری کو 2:14 کو ختم ہوگا۔ آپ کو میں اس لیے ایڈوانس ویڈیو بنا کر بتا رہی ہوں تاکہ آپ کو علم ہو کہ چاند گرہن کب ہونے والا ہے اور اس کے اثرات کیا ہوں گے، آپ ہر طرح کے نقصان سے محفوظ رہیں، اس لیے میں نے یہ ویڈیو آپ کو ایڈوانس میں بتا دی ہے۔ سامعین، پاکستان کے ہر شہر میں یہ گرہن اثر کرے گا، اور اگر موسم صاف ہوا، بادل نہ ہوئے، تو چاند گرہن آپ کو واضح نظر آئے گا، اور چاند گرہن کے دوران آپ چاند کی طرف ہرگز نہ دیکھیں۔ اگر آپ نے لازم چاند کو دیکھنا ہے تو آپ گلاسز لگا کر دیکھیں تاکہ آپ کی آنکھوں اور نظر پر کوئی برے اثرات مرتب نہ ہوں۔ گرہن کے دوران اگر آپ چاند کو بغیر گلاسز کے دیکھیں گے تو آپ کی آنکھوں سے نور ختم ہونے کا اندیشہ ہو سکتا ہے، اس لیے احتیاط بہت ضروری ہے۔ یہ بہت ضروری انفارمیشن ہے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور جو چاند گرہن کے دوران ذکر کرنا ہے اس کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی انفارمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔